बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कल की वीडियो में हमने जाना था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश और उनका तबलीग करना और उनका काफरों के बुतों को तोड़ना। काफरों के बुतों को तोड़ने के बाद जब यह मुकदमा नमरूद के पास पहुंचा तो नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने का हुक्म दे दिया। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका तो कैसे अल्लाह ताला ने उस आग को ठंडी कर दिया और उस आग के फूल बना दिए। तो नाजरीन, पिछली वीडियो में मैंने तफसील के साथ बताया था कि आपकी पैदाइश कैसे हुई और आपने जब तबलीग का काम शुरू किया तो आपने कौन कौन सी मुश्किलात का सामना किया और आपके बुतों को तोड़ने का किस्सा, ये सारा कुछ पिछली वीडियो में मैंने बयान किया था। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ा और उसका मुकदमा नमरूद के पास गया तो उसने क्या किया। तो नाजरीन, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि जो भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आग में डालना। जब कौम को कोई जवाब ना आया तो बादशाह ने हुक्म दिया कि इसको आग में फेंक दिया जाए, इसको जलाकर राख कर दो और अपने मबूदों का साथ दो। लोग कई रोज तक ईंधन जमा करते रहे, बल्कि अगर किसी को कोई तकलीफ होती तो वो मन्नत मानता कि अगर मेरी तकलीफ रफा हो गई तो मैं इतना ईंधन लाकर दूंगा। जब बेशुमार ईंधन जमा हो गया तो इसको आग लगाई गई। अब इनके सामने मसला था कि इतनी बड़ी आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैसे फेंका जाए। तो उन्होंने एक मंजीनक तैयार की, उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रखा और कई आदमियों ने झूला देकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका। मगर आप जरा भी ना घबराए। एक मशहूर रवायत है कि जब आपको आग में डाला जा रहा था तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपके पास आकर अर्ज की कि मैं आपकी किस तरह मदद करूं। तो आपने फरमाया कि मुझे मदद की ज़रूरत नहीं है, मेरा रब मुझे देख रहा है। रवायत। एक और रवायत में है कि अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुझे कभी कोई काम जल्दी में भी करना पड़ा है, जिस पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि 2 दफ़ा। एक दफ़ा जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था और दूसरी दफ़ा जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंका जा रहा था। तो मैंने जल्दी में जाकर उसके नीचे अपना पर रख दिया और आहिस्ता से एक कुएं में एक खुश्क जगह पर रख दिया। आग का ठंडा हो जाना। जब आप अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया कि सलामती वाली बन जा। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जिस रस्सी से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बांधा गया था वो भी जल गई, मगर आप अलैहिस्सलाम बिल्कुल सलामत रहे। आपके इर्द गिर्द वही आग फूल बन गई। वालदा का मिलना। इब्ने कसीर में हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है कि वालदा ने जब ये मंजर देखा तो अपने बेटे से कहा कि बेटा, मैं भी तुम्हारे पास आना चाहती हूँ। आपने अल्लाह ताला से दुआ की कि आग मेरी वालदा के लिए भी सलामती वाली बन जाए। तो आपकी वालदा ने आपके पास जाकर आपका सर और मुंह चूमा, जिस पर आपने दुआ की कि हमारे लिए अल्लाह ताला ही काफ़ी है और वही कारसाज है। नमरूद से मनाजरा। नमरूद बादशाह जो अपने आप को खुदा कहलाता था और लोग इसके साथ बुतों की पूजा करते थे। जब नमरूद को बताया गया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम नामी शख्स हमारे बुतों की तौहीन करता है और इसको आग में भी फेंका गया मगर आग ने उसका कोई नुकसान नहीं किया है, तो उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने दरबार में बुलाया और कहा कि तूने मेरे मुल्क में फितना फैला रखा है, तेरा रब कौन है। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरा रब वो है जो वहदहु ला शरीक है, ज़िंदगी देता है और मौत भी उसी के इख्तियार में है। ये सुनकर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि नमरूद ने भी जेल से 2 कैदी मंगवाए, जिनमें एक को मौत देनी थी और दूसरे को रिहा करना था। मगर नमरूद ने कहा कि यह काम तो मैं भी कर सकता हूँ। देखो, जिसको मौत देनी थी उसको रिहा कर दिया और जिसको रिहा करना था उसको फांसी दे दी। इस पर कुरान मजीद में है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरा रब सूरज को मशरिक से निकालता है, तू जरा मगरब से निकाल कर दिखा। तो नमरूद लाजवाब हो गया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुल्क से निकलने का हुक्म दे दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शाम रवानगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि पहले तो मेरा वालिद ही मुखालिफ था, अब तो सारी कौम और बादशाह भी मुखालिफ हो गया है, तो आप शाम की तरफ रवाना हो गए। इस वक्त तक सिर्फ आपकी बीवी हज़रत सारा और आपका भतीजा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ही आप पर ईमान लाए थे।
لہٰذا آپ نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا اور فلسطین کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب آپ فلسطین پہنچے تو وہاں قحط پڑا ہوا تھا، اس جگہ رہنا مشکل ہو گیا تو آپ وہاں سے ہجرت کر کے مصر کی طرف روانہ ہو گئے۔ خلیل اللہ کیسے بنے، یعنی اللہ تعالیٰ کے دوست کیسے بنے؟ ابن کثیر میں ہے کہ فلسطین میں قحط تھا، گھر میں کھانے کو کچھ نہ تھا، تو آپ بوریاں لے کر ایک دوست کے پاس گئے کہ کچھ غلہ لے آئیں، مگر جب دوست کے ہاں گئے تو وہاں بھی کچھ نہ ملا۔ آپ نے بوریوں کو خالی لانے کی بجائے اس میں ریت بھری تاکہ گھر والوں کو تسلی ہو جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دن بھر کے تھکے ہوئے سو گئے اور بوریاں ایک طرف رکھ دیں۔ آپ جب صبح اٹھے تو گھر والے روٹیاں پکا رہے تھے اور اناج ملنے پر خوش تھے۔ آپ فوری سمجھ گئے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ جب گھر والوں نے پوچھا کہ یہ اناج کہاں سے ملا تو آپ نے فرمایا کہ میرے دوست نے دیا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابراہیم علیہ السلام، اگر تو مجھے دوست سمجھتا ہے تو میں بھی تیرا دوست ہوں، جس پر آپ علیہ السلام کو خلیل اللہ کا خطاب ملا۔ اب جانتے ہیں مصر روانگی۔ اب جانتے ہیں ایک اور واقعہ، حضرت سارہ علیہ السلام اور مصر کے بادشاہ کا واقعہ۔ حضرت سارہ علیہ السلام جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھی، ان کا اور بادشاہ کا واقعہ۔ فلسطین میں چونکہ قحط تھا جس کی وجہ سے آپ مصر تشریف لے گئے تو اپنی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام سے فرمایا کہ یہاں کا بادشاہ بڑا ظالم ہے، جو بھی خوبصورت عورت ہو تو اس کو اپنے پاس بلاتا ہے، اگر اس کا خامند ہو تو قتل کر دیتا ہے، اگر کوئی دوسرا رشتہ ہو تو کچھ نہیں کہتا، لہٰذا بادشاہ کو یہی بتلانا کہ میں اس کی اسلامی بہن ہوں۔ بادشاہ نے حضرت سارہ کو اپنے پاس بلایا اور برے ارادے سے اس کے نزدیک ہونے کی کوشش کی تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے اس کا ایک ہاتھ شل ہو گیا۔ بادشاہ نے حضرت سارہ سے کہا کہ دعا کرو کہ میرا ہاتھ ٹھیک ہو جائے تو میں تمہیں رہا کر دوں گا۔ جب بادشاہ کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا تو اس کے دل میں پھر فطور آ گیا۔ دوبارہ پھر اس کے ساتھ یہی ہوا۔ تیسری دفعہ ایسا ہونے پر اس کو یقین ہو گیا کہ اس کے پاس کوئی غیبی طاقت ہے، لہٰذا بادشاہ نے اپنی بیٹی یا نوکرانی حضرت سارہ کو خدمت کے لیے دے دی اور بعد میں اس کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ نکاح کر دیا۔ اولاد کا ہونا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاں حضرت سارہ سے کوئی اولاد نہ تھی اور نہ ہی اولاد ہونے کی توقع تھی، مگر اللہ تعالیٰ نے بی بی ہاجرہ سے ایک بیٹا عطا کیا جس کا نام اسماعیل علیہ السلام رکھا۔ اس کے بعد آپ نے مصر کو خیر باد کہہ دیا اور فلسطین واپس چلے گئے۔ بعد میں اللہ تعالیٰ نے حضرت بی بی سارہ سے بھی ایک بیٹا عطا کر دیا، جس کی اطلاع خود اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتوں کے ذریعے آپ کو دی اور نام بھی بتلا دیا کہ اس کا نام اسحاق رکھا اور ایک پوتا ہوگا جس کا نام یعقوب رکھنا۔ آپ کی اولاد سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تقریباً 70,000 نبی ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد بنی اسرائیل کہلائی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد بنی اسماعیل کہلائی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سب سے آخری نبی اور انبیاء علیہ السلام کے امام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے اور اس کے بعد نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 75 سال یا 85 سال تھی، اور جب اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال کی تھی۔ تو ناظرین، یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مکمل واقعہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ پر توکل کیا اور صرف اللہ تعالیٰ پر ہی بھروسہ رکھا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر میدان میں فتح نصیب کی اور ان کی اولاد سے تقریباً 70,000 سے اوپر نبی پیدا ہوئے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ پر یقین اور بھروسہ رکھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو خلیل اللہ کا خطاب دیا، یعنی اللہ کا دوست۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو یہ واقعہ بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہے تو اس واقعہ کو اپنے دوستوں اور فیملی ممبر سے ضرور شیئر کیجیے گا، اور مزید ایسے اچھے واقعات، قصے اور کہانیاں دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اور جن بھائیوں نے اس ویڈیو کا پارٹ نمبر 1 نہیں دیکھا، ان سے گزارش ہے کہ وہ پہلا پارٹ بھی دیکھ لیں تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مکمل واقعہ آپ جان سکیں۔ اینڈ میں پھر سے آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جو بھائی چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد کیجیے گا اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔